दीनदार वो है जो मुसीबतों में दीनदार रहे, वरना राहत व आराम और आसूदगी में तो अहले दीन बहुत हैं। बशर्ते कि दीनदारी तोते की तरह रटी हुई नमाज पढ़ने, दिन के वक्त भूखा प्यासा रहने और पत्थर के बने हुए घर के गिर्द चंद तवाफ करने के सिवा कुछ और ना हो। अस्हाबे हुसैन अलैहिस्सलाम। हबीब इब्ने मज़ाहिर। आशूर का आधा दिन ढल चुका है, गोया दुनिया अपने अंजाम तक पहुंचने वाली है। असहाब अपने अज़ली पैमान पर अमल करते हुए जामे शहादत नोश कर चुके हैं और उनके खून आलूद पैकर गोया दागदार शकायक हैं जो दश्त में जगह जगह खिले हुए हैं, तन दुनिया में और जान आखिरत में। इमाम ने जाहिर पर निगाह डाली और बातिन को देखा और फरमाया, यहूद पर खुदा के गजब में उस वक्त शिद्दत आई जब उन्होंने उज़ैर को खुदा का बेटा कहा, और नसारा पर खुदा का गजब उस वक्त नाजिल हुआ जब उसे 3 खुदाओं में से एक खुदा करार दिया, और इस कौम पर इस वक्त कि रसूल खुदा के नवासे के कत्ल पर इत्तेफाक किया है। खुदा की कसम, ये काम जो ये चाहते हैं वो मैं अंजाम नहीं दूंगा, यहाँ तक कि खुदा से ऐसी हालत में मुलाकात करूं कि खून से खिजाब किया हो। आले मोहम्मद के खैमों से गिरिए की आवाज बुलंद हुई। दहर शर्मिंदा हो गया, और अगर सब्र ने आफाक पर डेरा न डाला होता तो आसमान फट जाता, सूरज शर्म से अपना चेहरा छुपा लेता और कयामत बर्पा हो जाती। लेकिन सूरज ने ढलना शुरू किया। अबू समामा साइदी ने वक्ते नमाज की याद दहानी कराई और करबला के मुअज्जिन हज्जाज बिन मसरू की मलकूती आवाज तल्ख बयाबान की जीनत बन गई। इमाम ने आसमान में तामुल और गौर व फिक्र किया और फरमाया, इस कौम से कहो कि हमें मोहलत दे ताकि हम नमाज पढ़ लें। आधा का लश्कर इतना करीब आ गया था कि सुना गया, हसीन बिन नमीर तमीमी ने ऊंची आवाज में कहा कि ये नमाज खुदा की बारगाह में कबूल नहीं है।
اس کی یہ بات حبیب ابن مظاہر پر گراں گزری اور انہوں نے بلند آواز میں کہا، نواسہ رسول کی نماز قبول نہیں ہوگی اور تم بے عقل شراب خاروں کی نماز قبول ہوگی؟ حبیب ابن مظاہر کوفی تھے اور ان کا تعلق قبیلہ بنی اسد سے تھا اور وہ پیغمبر خدا کے صحابی تھے۔ صفین، نہروان اور جمل کی جنگوں میں حضرت علی علیہ السلام کی طرف سے لڑ چکے تھے۔ وہ ان کے خاص اصحاب میں شمار ہوتے تھے۔ جو قرآنی علوم کے عالم اور حضرت علی علیہ السلام کے مکمل مطیع اور خصوصی گروہ شرط الخمیس کے رکن تھے۔ حسین ابن تمیم حبیب پر حملہ آور ہوا۔ ادھر بوڑھا شیر بھی غضبناک ہوا اور شمشیر سے حملہ کیا۔ حبیب بہادری سے لڑ رہے تھے۔ حبیب شجاعت سے لڑ رہے تھے اور دشمن کو خاک چاٹنے پر مجبور کر رہے تھے۔ کہ انہوں نے ان کے گرد گھیرا ڈال لیا اور بنی تمیم کے ایک شخص نے ان کے سر پر ضرب لگائی اور دوسرے نے نیزہ مارا۔ حبیب زمین پر گر گئے۔ ان کا کوفے کی اہم شیعہ شخصیات میں شمار ہوتا تھا اور امام حسین کے نزدیک ان کا خاص مقام و مرتبہ تھا۔ کربلا میں بھی امام حسین نے انہیں اپنے لشکر کے میسرہ کا سردار مقرر کیا۔ شہادت کے وقت ان کی عمر 75 برس تھی۔ ادے بن سدے نے ان کا سر تن سے جدا کیا اور اس کے ساتھ لشکر کے درمیان ایک چکر لگایا۔ ان کا سر بھی دوسرے شہداء کے سروں کے ساتھ کوفے میں پھرایا گیا۔ بر خاک کویت جان ندارد پیش رویت ارزش یک تار مویت شاد فدیه‌ای بر خاک کویت جان ندارد پیش رویت ارزش